Saklan Mushtaq Heights is a purely family-oriented residential apartment project. For more details, visit our website www.saklanmushtakheights.com. Hi everyone, I'm Saklan Mushtaq. Welcome to Saklan Mushtaq Show. Saklan Mushtaq Show आपके लिए है और आप हमारे लिए है। पाकिस्तान 2 मैच हार गया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। यूएई में सीरीज हो रही है। ऑस्ट्रेलिया इंडिया में बहुत ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दे के आया है। इंडिया को इंडिया के घर के अंदर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने मारा है। अब वो पाकिस्तान के साथ खेल रहा है और 2-0 सीरीज चल रही है। ऑस्ट्रेलिया ने दोनों बहुत ही आसानी से कन्विंसिंगली मैच जीते हैं और 2-0 अप है। हारिस ने अच्छी बैटिंग की और रिजवान ने अच्छी बैटिंग की दूसरे वनडे में। बॉलिंग हमारी बस ठीक ही, हम आउट ही नहीं कर पाए उनको और 280 प्लस रन्स किए थे पहले में भी दूसरे में भी और इजीली ऑस्ट्रेलिया ने सीरीज जीत ली। बहरहाल एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं, रेस्ट दिया गया है। बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं, एक्सपर्ट्स, राइटर्स, रिपोर्टर्स और पता नहीं कौन कौन सी लैंग्वेजेस इस्तेमाल की जा रही है। ब्लेम दिया जा रहा है जी चीफ सेलेक्टर इंजमाम उल हक को और बहुत सारी बातें चली जा रही हैं। बहरहाल मेरा अपना जो राय है उसके लिए मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। मेरी राय ये है कि जिसका जो काम है उसको काम करने देना चाहिए। उसको एक्सपेरिमेंट अगर करना चाह रहा है तो करने देना चाहिए। मैं भी वैसे मुत्तफिक नहीं हूँ वर्ल्ड कप से पहले कोई भी एक्सपेरिमेंट करने का, मगर एक चीज़ तो ये है कि भी वर्ल्ड कप से पहले एक्सपेरिमेंट ना किया जाए, किसी को रेस्ट ना दिया जाए। एक चीज़ ये मेरी भी राय ये है, मुझे कन्विंस करती है ये राय। दूसरी राय है कि अगर कोई काम कर रहा है सिलेक्शन कमेटी, चेयरमैन ऑफ सिलेक्शन कमेटी, उसको ज़्यादा चीज़ों का बारीकियों का पता है, उसकी नज़र हर वक्त जो है सिलेक्शन कमेटी के ऊपर है। लॉन्ग विजन, शॉर्ट विजन उसके सामने है, सारी निटी-ग्रिटी चीज़ें उनके सामने होती हैं। अंदर टीम के अंदर कैसा एटमॉस्फेयर है, कैसा कॉन्फिडेंस है, कैसे इश्यूज चल रहे हैं, वर्कलोड किसके ऊपर कितने सारी इंफॉर्मेशन होगी उनके पास। हम जो बाहर बैठ के बातें कर रहे हैं, रिजल्ट को देखा और कह दिया नहीं जी ये नहीं करना चाहिए और ये गलत हो गया जी, इसको बाहर कर दो जी, ये इस वक्त गलत है, ये टाइमिंग गलत है। हम 100 काम और कर रहे हैं और बाहर से देखा, अखबार उठाई, मैच में थोड़ा सा जनाब स्टैट्स देखो और बात दे दी, कमेंट्स कर दिया, ये तो हम इस तरह कर देते हैं। मगर मैं ये समझता हूं कि जिसको एक रोल दे दिया है उसको जिम्मेदारी दे दो। अच्छा करे तो फुल क्रेडिट, और अगर बुरा हो, यानी वर्ल्ड कप है ना, बुरा हो तो आप, और जो बंदा जिम्मेदारी ले रहा है उसके अंदर भी ये गट्स होने चाहिए कि अगर अच्छा किया है, हमारा काम बनता है, हम सब का काम बनता है कि हम उसको क्रेडिट दें। और अगर वो बुरा करता है या बुरा रिजल्ट आता है तो वो खुद एडमिट करे कि भाई हाँ जी मेरे से गलती हुई, मैंने इंटेंशन मेरी ठीक थी, मैं सही तरह जा रहा था, सारे मेरे प्लान ये थे, काम ठीक नहीं हुआ, बहरहाल मेरा कसूर है, वो एडमिट करे, ब्लेम ले, ठीक है। अब अगर चेयरमैन सिलेक्शन जो है वो इंजमाम उल हक और उनकी टीम ने एक जिम्मेदारी ली है तो उनको काम करने दो। अब हम बोलते रहेंगे, कहते रहेंगे, उनके ज़हन को भी इंतशार, डाउट्स डालते रहेंगे। जिस तरह काम प्लान या सोचा है या काम करना है उस तरह वो खुले दिल से काम कर नहीं पाएंगे। फिर ऐसे जनाब नेगेटिव आवाज़ें और नेगेटिव किस्म की सोचें और ब्लेम करना और ब्लेम गेम शुरू हो जाएगी और पता नहीं क्या क्या चीज़ें चलनी शुरू हो जाएंगी। तो मेरा ये मानना है कि अगर इन्होंने डिसाइड कर लिया है सिलेक्शन कमेटी ने और कर लिया है, रेस्ट दिया है, फ़हीम अशरफ वापस आ रहा है, सरफराज को रेस्ट दिया है और मोहम्मद आमिर और दूसरे जितने भी जिनको रेस्ट दिया है वर्ल्ड कप से पहले, ठीक है, बैक करो। और आई थिंक सिलेक्शन कमेटी, चेयरमैन सिलेक्शन इंजमाम उल हक को भी धड़ल्ले के साथ अगर चीज़ है, अगर उनका विजन है और वो समझते हैं कि ये चीज़ें पाकिस्तान के लिए बेहतरी की हैं, तो ही शुड बी थिंकिंग एनीथिंग कि भाई बाहर से क्या चीज़ें आ रही हैं, क्या हो रहा है, किसी चीज़ का कोई असर नहीं लेना चाहिए। लॉयल है, ऑनेस्टी से काम कर रहे हैं, विजन क्लियर है, पता है, प्लान है, क्रिस्टल क्लियर माइंड है, तो मैं ये समझता हूँ सही डायरेक्शन में जा रहे हैं और उनको जाने दें। बाकी जितने भी लिखने वाले, देखने वाले, पढ़ने वाले, वो कुछ क्रिकेट खेले हुए जो भी बाहर हैं, अंदर का तो किसी को पता नहीं है, उनसे मेरी गुजारिश है सब्र करो, देखो रिजल्ट आने के बाद जो बातें करनी वो बातें करेंगे। मैं हर रोज़ खबरें पढ़ता हूँ, कहीं से कुछ ना कोई खबर मिलती है और जनाब
تانے اور جناب وہ عجیب سی نیگیٹو قسم کی انفارمیشن چلتی ہے. میں نے بھی ایک پروگرام پہلے کیا تھا اپنے یوٹیوب چینل پہ ہی, اور میں نے بھی یہ کہا تھا کہ ورلڈ کپ سے پہلے ایکسپیریمنٹ نہیں ہونا چاہیے. ورک لوڈ کیا ہے مجھے نہیں پتا, پلیئرز کے اندر کتنا وہ ساری چیزیں, کون سے ایریاز ہیں جن کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیں گے, ٹیسٹ کرنا چاہیں گے, کون کتنے پانی میں ہے, کتنا سکلز لیول ہے, کون سٹیپ اپ کر سکتا ہے آگے, رسپانسبلٹی لے سکتا ہے, کسی سینئر کو باہر بٹھائیں گے. اب دیکھیں حسنین آیا ہے, کسی کو ریسٹ دے کے حسنین کو تو ٹرائی کرنا ہی ہے, تو اس کو پتہ چلے گا کہ ابھی اس لیول پہ وہ کیسے ٹیسٹ ہوگا. رضوان ہے, اس کو ٹیسٹ کیا گیا. حارث ہے, شعیب ملک خیر ایکسپیرینس ہے, مگر ایک چیز یہ تھی یہاں پہ کہ کیپٹن وائس کیپٹن دیر نہ لگائیں, ورلڈ کپ کے لیے پہلے سے اناؤنس کر دیں تاکہ وہ ایک آپس میں ان کی کیمسٹری مل جائے. ایک ہی پیج پہ کیپٹن, وائس کیپٹن, ہیڈ کوچ, سلیکشن کمیٹی اور تھنک ٹینک جو سینئرز ہیں وہ سارے ایک ہی پیج پہ آ جائیں. آئی تھنک اس سیریز کے بعد سے جو ہے ہم شور کہ یہ سوچیں گے اس طرح. اینی وے بہت ساری باتیں کرنی تھی, بس میں نے ایک ریکویسٹ رکھنی تھی کہ بھی سلیکشن کمیٹی نے ایک چیز کر لی ہے تو ان کو کرنے دو. ذمہ داری ہے, انہوں نے لی ہے ذمہ داری, ظاہر ہے پاکستان کو سرو کیا ہوا ہے, اینڈ آئی ایم شیور بہت زیادہ ایکسپیرینس بھی ہے, اینڈ دے نو ورلڈ کپ از راؤنڈ دا کارنر. جانے دو ان کو اور پوری رسپانسبلٹی کے ساتھ ان کو کام کرنے دو. رس دیا. جب ساری چیزیں ہو جائیں گی اس کے بعد تو موقع تو ہوگا نا آپ لوگوں کے پاس, سب کے پاس بولنے کا. اچھا کیا تو برا کیا, آپ سب لوگ کچھ بات کر سکتے ہیں. ابھی تو ہونے تو دو میچ ہوئے, ٹھیک ہے ہار گئے, یو نیور نو, ہو سکتا ہے وائٹ واش کر جائے آسٹریلیا, انڈیا کو ادھر مار کے تو آیا ہے, یہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. یہ بھی ایک جی ہار کے آگے جائیں گے, کانفیڈنس کیا ہوگا. یار پاکستان آن دا ڈے سب سے انپریڈکٹیبل سائڈ دنیا کی پاکستان ہے, کسی وقت بھی کچھ بھی کر سکتی. 92 ورلڈ کپ ہم کیسے جیتے ہیں, T20 ورلڈ کپ ہم کیسے جیتے ہیں, ہم جو بھی ہم کرکٹ کھیلے ہیں ہم نے انڈر ڈاگز رہے یا جناب کسی کی توقع امید ہی نہیں تھی, اور دھڑا دھڑ جناب ایسا پانسا پلٹا 1-2 میچ میں. چیمپئنز ٹرافی کیسے جیتے, تو یہ پاکستان کی ایک کوالٹی ہے, صفت ہے, اور جوش اور جذبے کی ضرورت ہے. وہ کسی وقت بھی آیا, چنگاری بڑھ گئی اور جناب ہو گئے. بہرحال انضمام بھائی کو ان کو جو ذمہ داری دی ہے ان کو احساس ہوگا ہے, سپورٹ کرو, دیکھو ایک سیریز, اگلی سیریز پہ کیا ہوتا ہے. آپ سے گزارش ہے ثقلین مشتاق شو دیکھتے رہیں, سبسکرائب کریں میرے ثقلین مشتاق کے یوٹیوب چینل کو, فیس بک پیج کو لائک کریں, آپ کی خدمت میں رہیں گے. آپ اپنے سوال سے ہمیں آگاہ کرتے رہیں, اپنی رائے سے آپ کی خدمت میں رہیں گے. گزارش آخری وہ یہ ہے, جہاں پہ رہیں خوش رہیں, پیار اور محبت سے رہیں. محبت کی جیت ہو, نفرت کی ہار ہو, سچائی کی جیت ہو, برائی کی ہار ہو, امن کی جیت ہو, لڑائی کی ہار ہو. اچھی زبان ہو, اچھے الفاظ سے بولیں, ہر کسی کو اچھی سوچ ہو, اچھی نظر ہو, خوبصورت زندگی ہو. اپنے لیے اور پوری دنیا کے پورے انسانوں کے لیے دعا کریں کہ سب مزے سے رہیں. تھوڑی سی زندگی ہے, کسی وقت بھی ختم ہو جانی. محبتیں بانٹیں, پیار سے رہیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ, بائے بائے. Saklan Mushtaq Heights is a purely family-oriented residential apartment project located in Bahria Town, Phase 8, Rawalpindi, Islamabad. Saklan Mushtaq Heights present 1, 2 and 3 bedrooms luxury apartments on 3.5 years easy installment plan. For more details, visit our website www.saklanmushtakheights.com.